बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सच्ची कहानियों में खुश आमदीद। व्यूअर्स, आज फिर आपके लिए किसी की ज़िंदगी पर बीती एक सच्ची कहानी लेकर हाजिर हुई हूँ। नए आने वाले साथियों से गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच्ची कहानियाँ सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कीजिए। चलें अपनी कहानी शुरू करते हैं। मैं एक मुतवस्सित ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी। मेरे वालिद शहरयार असद मेहनत मजदूरी के सिलसिले में एक अरसे से नॉर्वे गए हुए थे। मेरे अलावा मेरी एक बहन हुरिया थी, लेकिन हमारा कोई भाई ना था। जब अब्बू की शादी हुई तो उस वक्त वो एक ठेकेदार के पास मजदूरी किया करते थे। शादी के इब्तदाई दिनों में तो कम तनख्वाह के बावजूद घर का गुजारा हो जाता था, लेकिन जब मैं और मेरी बहन पैदा हुई तो अखराजात में इजाफा हो गया और घर में मुआशी तंगी बढ़ने लगी। इन हालात में अब्बू ने बेहतर मुआशी मुस्तकबिल की खातिर मुल्क से बाहर जाने का फ़ैसला किया। रुखसत होते वक्त एयरपोर्ट पर अब्बू ने वालदा को ख़ास तौर पर हिदायत की कि मेरी दोनों बेटियों की तरबियत दीनी और दुनियावी हर लिहाज से उम्दा तरीके से करना। अब्बू ने एक छोटा सा मकान हमें लेकर दिया था। इन्होंने बाहर जाकर अम्मी को उस वक्त के लिहाज से अच्छी खासी रकम खर्चे के लिए भेजना शुरू कर दी, जिससे हमारे घर का गुजारा अच्छे तरीके से होने लगा। अम्मा मेरे अब्बू की हिदायत के मुताबिक हमारी तरबियत अच्छे तरीके से कर रही थी। इन्होंने हमें रवायती तौर पर कुरान की तालीम दिलवाई और हमें शहर के अच्छे और महंगे स्कूलों में पढ़ाई के लिए डाला था। वक्त इसी तरह अपनी मखसूस रफ्तार से गुजरने लगा और बहुत से साल बीत गए। मैं और मेरी बहन हुरिया जवान हो गई। इसी दौरान वालदा ने वालिद की तरफ से भेजे जाने वाली रकम से बचत करके एक अच्छा मकान ख़रीद लिया। वालिद की कमाई से घर में खुशहाली आ गई और पैसा आना शुरू हुआ, तो इस मुआशी खुशहाली में अम्मी हम दोनों बहनों की हरकत व सकनात पर ज़्यादा तवज्जो ना दे पा रही थी। मैं जब यूनिवर्सिटी में दाखिल हुई तो वहाँ का माहौल स्कूल की ज़िंदगी से यकसर बदला हुआ पाया था। यूनिवर्सिटी की दुनिया ही अलहदा थी। पढ़ाई से बेजार आशिक पसंद लड़कियां और लड़के इश्क व मोहब्बत के चक्कर में गुम होकर जोड़ों की शक्ल में यूनिवर्सिटी के लॉन कोने खुदरों में सर जोड़े बैठा करते थे। अपनी सहेलियों को देखकर मुझे भी शौक़ पैदा हुआ कि मैं भी कोई अच्छा सा बॉयफ्रेंड चुनूं, लेकिन मुझे मेरी सोचों के मेयार वाला कोई लड़का नज़र नहीं आ रहा था। अच्छे खूबसूरत लड़के मेरी सहेलियों ने छांट लिए थे। एक दिन यूनिवर्सिटी में वाजबी शक्ल और सूरत का लड़का वारिद हुआ। इसे देखकर न जाने क्यों मेरे अंदर हलचल सी होने लगी और मेरे दिल में ये ख्वाहिश शिद्दत से जागने लगी कि इसे अपना बॉयफ्रेंड बनाया जाए। फिर मैंने इस पर डोरे डालना शुरू कर दिए। इसे काबू करने में मुझे ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी। वो मेरी मोहब्बत के जाल में बड़ी आसानी से आ गया था। इसका नाम नुमान था। इसने मुझे साफ साफ बताया था कि वो एक गरीब ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता है और इसकी गरीब बेवा माँ बंगलों कोठियों में सफाई सुथराई का काम करती है। नीज़ इसने ये भी बताया कि वो पढ़ लिख कर अपनी माँ के दुखों का मदावा करके मुआशरे में आला मकाम हासिल करना चाहता है। रफ्ता रफ्ता हम दोनों का इश्क इस हद तक बढ़ गया था कि एक रोज़ वो मुझे घर तक ले गया। वहाँ इसका छोटा सा मकान एक पसमानदा कच्ची आबादी में ज़रूर था, लेकिन इसकी माँ और भाई बहुत खुश मिजाज और ज़िंदा दिल थे। बिलखसूस नुमान की माँ ने बड़े वालेहाना अंदाज में मेरा इस्तकबाल किया। इसकी माँ ने मेरे ख़ानदान के मुतालिक पूछा और फिर अपने बारे में सरसरी तौर पर बताते हुए कहा, बेटी, नुमान ने मुझे तुम्हारे बारे में बताया है और मुझे ये भी मालूम है कि वो तुमसे बहुत मोहब्बत करता है। बेटी, तुम एक खाते पीते ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती हो। तुम खुद ही फैसला करो कि क्या ये घर तुम्हारे शायान शान है। मैंने इन्हें कहा, मुझे उम्मीद है कि नुमान पढ़ लिख जाएगा तो वो अच्छा मुस्तकबिल अपना बना लेगा, और वैसे भी मुझे इसकी ज़ात से मोहब्बत है। मैं आपके साथ बहुत दूर तक जाऊंगी। इन्होंने मुझसे कहा, बेटी, ये तुम्हारा जज्बाती फ़ैसला है, लेकिन जहाँ तक नुमान की शादी का ताल्लुक़ है इसमें अभी कई रुकावटें हायल हैं। मैं आपकी बात नहीं समझी आंटी। इन्होंने कहा, देखो जोया बेटा, अव्वल तो नुमान ने अपनी तालीम मुकम्मल करके जॉब करना है और फिर ये नौकरी कर भी लेगा, तो क्या तुम्हारे घर वाले भी इसे तुम्हारे लिए पसंद कर लेंगे? इसकी आप फ़िक्र न करें, मैं हर कीमत पर अपने घर वालों को समझा लूँगी। वक्त गुजरता रहा। मेरी और नुमान की मोहब्बत अब जुनून में बदल चुकी थी। हम दोनों हर शाम को लाज़मन मिला करते थे। इस दौरान ये हुआ कि मैं और इसने इम्तिहानात दे दिए थे। वो तो अच्छे नंबर से पास हो गया,
लेकिन मैं इंग्लिश के पेपर में फ़ेल हो गई। नोमान ने इसके बाद CSS का इम्तिहान दिया और मैं इंग्लिश का पेपर देने में मसरूफ़ हो गई। नोमान तो CSS का इम्तिहान पास करके रेलवे के आला पोस्ट पर फाइज हो गया, लेकिन बदकिस्मती से मैं दोबारा इंग्लिश के पर्चे में फ़ेल हो गई। फिर तीसरे और आखिरी चांस में भी मैं BA का इम्तिहान पास न कर सकी। नोमान ने मुझे बहुत ज़ोर दिया कि मैं दोबारा BA की तैयारी करूं, लेकिन पढ़ाई से मेरा दिल अब उछाट हो गया था। मैंने अपनी किताबें कापियों को कबाड़िए के हाथ फ़रोख्त कर दिया। नोमान अब एक आला सरकारी ऑफिसर था। इसका तबादला मुल्तान जंक्शन में हो गया। वहाँ इसे सरकारी तौर पर बंगला भी मिला हुआ था। इसने मुल्तान जाने से पहले मुझे अपने घर बुलाकर अपनी अम्मी से मिलवाया। इनकी अम्मी ने मुझसे कहा, अब चूँकि नोमान बाइज़्ज़त ज़रिए मुआश से लग गया है, लिहाजा अब मैं इस पोजीशन में हूँ कि मैं तुम्हारा हाथ मांगने तुम्हारी अम्मी के पास आ सकती हूँ। मैंने अपनी अम्मी से जब नोमान के बारे में ज़िक्र किया तो इन्होंने कहा कि जब तक नॉर्वे में मौजूद तुम्हारे अब्बू से ना पूछूंगी, उन लोगों को रिश्ते के लिए अपने घर नहीं बुलाऊंगी। अम्मी ने मेरी मोहब्बत और नोमान के बारे में अब्बू को जब ख़त लिखा तो इन्होंने जवाब में एक तवील लान तान वाला ख़त मुझे लिखा। इन्होंने अम्मी को भी लिखा कि तुम्हारी गफलत की वजह से ज़ोया BA नहीं कर सकी और वो इश्क के चक्कर में पड़ गई। इन्होंने सख्ती से इनकार करते हुए कहा कि मैं जल्द पाकिस्तान आकर अपने बचपन के दोस्त राशिद के बेटे अली से ज़ोया के रिश्ते की बात करूंगा। अली एक प्राइवेट कंपनी में क्लर्क था। वो सही तरीके से चल भी ना सकता था। मैंने अम्मी को नोमान और अली के बारे में बताया कि दोनों में ज़मीन और आसमान का फ़र्क है और ये बात आप भी अच्छी तरह जानती हैं। अम्मी ने कहा, मेरी नज़र में बेशक नोमान अली से 1000 दर्जे बेहतर है, लेकिन मैं तुम्हारे अब्बू की वजह से मजबूर हूँ। मैं इस सिलसिले में कुछ नहीं कर सकती। नोमान से टेलीफ़ोन और ख़तूत के ज़रिए मेरा राब्ता रहता था। वो मुझे हर बार लिखता था कि मेरी अम्मा शादी के बारे में संजीदगी से सोच रही हैं। हर माँ की तरह इनकी भी ख्वाहिश थी कि जल्द अज जल्द बेटे के सर पर सेहरा देखें। मैं बहुत परेशान थी। बिलाखिर बड़ी सोच विचार के बाद मैंने अपने अब्बू को डरते डरते तफसीली ख़त लिखा। मैंने इन्हें नोमान से अपनी बेपनाह मोहब्बत और अली से शादी के इनकार के बारे में लिखा। जवाबन अब्बू ने मुझे इंतहाई गज़बनाक ख़त लिखा और लिखा कि वो अगले हफ्ते पाकिस्तान आकर ये किस्सा ही निपटा देंगे। मैंने अम्मी से कहा कि मैं जहर खा लूँगी, लेकिन किसी सूरत में भी अली से शादी नहीं करूँगी। अम्मी ने मुझे बहुत समझाया कि नुमान से अपनी शादी की ज़िद छोड़ दो और बाप की बात मान लो। नुमान खुद भी मुल्तान से मेरे पास मिलने आया और बोला, ज़ोया तुम अली से शादी कर लो, मुझे तुमसे कोई गिला नहीं, लेकिन मेरा तुमसे ये वादा है कि मैं कभी भी सारी ज़िंदगी शादी ना करूँगा। ये कैसे हो सकता है? जब तुम मेरी खातिर सारी ज़िंदगी शादी नहीं कर सकते तो मैं कैसे तुम्हारे बगैर किसी दूसरे मर्द की बीवी बन जाऊँ? नुमान, तुम्हारी खातिर मैं अपनी जान भी दे सकती हूँ। मैंने डबडबाई आंखों से इसे देखा। जज्बाती ना बनो, अपने अब्बू का फैसला मान लो। नुमान ने कहा, नहीं नुमान, मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती, मैंने फैसला कुन लहजे में कहा। वो मुझे समझा बुझा कर बोझल कदमों से लौट गया। एक दिन हमारे घर अब्बू के दोस्त राशिद अंकल अपनी फैमिली के साथ मुझे देखने के लिए आ गए। सच्ची बात यह है कि वो देखने में इतने बुरे ना थे। मुझे अंकल राशिद की बेगम ने अली की तस्वीर भी दिखाई थी। वो हर लिहाज से बेहतर था, लेकिन मैं तो नुमान के इश्क में पागल हो रही थी। मैंने रो रो कर अली से शादी से इनकार कर दिया था। मेरा रोना और वावेला सुनकर अली के फैमिली वाले नाराज़ होकर चले गए थे। इनके जाने के बाद अम्मी ने मुझे बहुत बेदर्दी से मारा पीटा, लेकिन मैं भी टस से मस ना हुई। मैं सारा दिन अपने कमरे में बंद रहती और नुमान के बारे में सोचती रहती। एक दिन मैंने चूहे मार गोलियां खाकर अपनी ज़िंदगी ख़त्म करना चाही, लेकिन मेरी जान बच गई। अम्मी ने मेरी इस जुनूनी कैफियत के बारे में अब्बू को लिखा कि वो पाकिस्तान आकर इस मामले को सुलझाएं। ज़ोया अब मेरे काबू में नहीं रही है। हैरत मुझे उस वक्त हुई जब अम्मी का लिखा हुआ ख़त वापस आ गया। उस ख़त के लिफाफे पर लिखा हुआ था कि मज़कूरा शख्स जेल में है। जेल में? ये क्या हो गया? अब्बू जेल में कैसे चले गए? मैंने रोते हुए पूछा। अब्बू के जेल में बंद होने की ये इत्तला हमारे ख़ानदान में बिजली बनकर गिरी थी। हमें इस खबर पर यकीन नहीं आ रहा था। हमारे अब्बू तो बड़े शरीफुल नफ्स शख्स थे और दुनियावी फ्रॉड, लड़ाई झगड़े से दूर रहने वाले इंसान थे। वो कैसे जेल चले गए? हमारे घर में पहले ही मेरी और नुमान की मोहब्बत की वजह से तनाव चल रहा था। अब अब्बू का जेल जाना एक नया अज़ाब बनकर हमारे ख़ानदान को डसने लगा। अम्मी ने रोते हुए मुझसे कहा,
تیری اور نعمان کی محبت کی کہانی نے ہمارے گھر میں نحوست پیدا کر دی ہے۔ انہوں نے مجھے برا بھلا کہنا شروع کر دیا۔ بعد میں ہم لوگوں نے ناروے کے جیل میں موجود ابو کے بارے میں بڑی مشکل سے تحقیق کی کہ وہ جیل میں کیوں بند ہیں۔ معلوم ہوا کہ ابو پر وہاں کسی پاکستانی فراڈیے نے جھوٹا کیس ڈال دیا ہے اور اس نے انہیں اس کیس میں ایسا پھنسایا ہے کہ انہیں 10 سال کی سزا ہو گئی ہے۔ ایک تو میری اور نعمان کی عشق کی خبر باہر نکل گئی اور دوسرا ابو کو ناروے میں جیل ہونے کی وجہ سے ہمارے گھر کی بڑی بدنامی ہو رہی تھی۔ ان دنوں میری بہن حوریہ کا ایک بہت اچھے خاندان سے رشتہ آیا تھا، لیکن وہاں سے بھی ان حالات کی وجہ سے انکار ہو گیا۔ جب سے ابو کو قید ہوئی تھی کوئی ذریعہ آمدنی نہ رہا تھا، گھر میں بہت معاشی بدحالی تھی۔ صورتحال یہ ہو گئی تھی کہ امی نے گھر میں موجود قیمتی اشیاء فروخت کرنا شروع کر دی تھی۔ ایک وقت ایسا بھی آیا کہ ہمارے گھر میں کھانے پینے کے لالے پڑ گئے اور دوسری جانب والد سے بھی ناروے میں رابطہ نہ ہو رہا تھا۔ ایک دن امی نے مجھے اپنے پاس بلا کر خود ہی کہا، بیٹی تو کسی نہ کسی طریقے سے نعمان سے رابطہ کر اور اس سے کہہ کہ وہ ہماری مدد کرے۔ میں نے نعمان کو ایک تفصیلی خط لکھا۔ خط ملتے ہی وہ فوراً ہمارے شہر آ گیا۔ اسے امی نے رو رو کر اپنے مسائل سنائے۔ پہلا مسئلہ والد صاحب کا ناروے سے رہائی کا تھا، پھر میرے اور حوریہ کے رشتے کی بات تھی۔ نعمان نے امی سے کہا کہ وہ اگر چاہیں تو میں آج بھی زویا سے شادی کرنے کے لیے تیار ہوں۔ امی نے اسے روتے ہوئے جواب دیا، بیٹا یہ بات تو تمہیں بخوبی معلوم ہے کہ زویا کے والد نے تم سے اس شادی کے بارے میں سختی سے انکار کیا تھا، لیکن اب میں مجبور ہوں۔ بیٹا میں اب تمہیں اجازت دیتی ہوں کہ تم زویا سے شادی کر لو۔ نعمان نے امی سے کہا، آپ اچھی طرح سوچ لیں، کل جب زویا کے والد پاکستان آئیں گے تو آپ انہیں کیا جواب دیں گی؟ امی نے کہا، بیٹا اس وقت ہم ایسے عذاب کا شکار ہیں کہ کل تک تو ہم ان حالات کی چکی میں پس کر مر ہی جائیں گے۔ وہ جب پاکستان آئیں گے تو میں سنبھال لوں گی۔ نعمان نے اپنی امی کو ہمارے گھر بھیجا۔ وہاں اس کی امی نے فوری طور پر ہاں کر دی۔ نعمان کے ساتھ بڑی سادگی سے میرا نکاح ہو گیا۔ میں بغیر جہیز کے نعمان کی دلہن بن کر ملتان چلی گئی۔ میں اس بات پر بہت خوش تھی کہ قدرت نے ایسے حالات پیدا کر دیے تھے کہ تقدیر نے ہمیں ملا دیا تھا، لیکن دوسری جانب مجھے اپنے ابو کی بے قصور قید ہونے کا بہت غم تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ مجھے اپنے گھر کی معاشی بدحالی اور حوریہ کے رشتے کی بھی بڑی فکر لاحق تھی۔ نعمان ایک بڑے اچھے انسان تھے، وہ بہت تعاون کرنے والے شخص تھے۔ دوسری جانب ان کی ماں اور ان کا بھائی بہت اچھے تھے۔ نعمان والد کو جیل سے چھڑوانے کے لیے دن رات کوششیں کر رہا تھا۔ اس نے وہاں کسی طریقے سے رابطہ کر کے ہمارا ان سے رابطہ بھی کروایا تھا۔ وہاں ایک وکیل کے ذریعے ان کا مقدمہ لڑوایا گیا اور ان کی سزا میں بھی کمی واقع ہوئی۔ نعمان کی کوششوں سے ایک آدھ دفعہ ان سے ہمارا ٹیلی فونک رابطہ بھی ہوا۔ اسی دوران نعمان نے حوریہ کی شادی بھی اپنے ایک دوست کے ساتھ کروا دی تھی۔ یہی نہیں، اس نے ہمارے گھر کے مالی حالات کو بہتر بنانے کے لیے ہمارے گھر کے ایک حصے میں کچھ ضروری تبدیلیاں کرا کے اسے کرائے پر چڑھا دیا تھا۔ اس سے ہمیں معقول آمدنی ہونے لگی تھی۔ لگتا تھا ہماری زندگی اب خوشحالی کی طرف گامزن ہے۔ سب کچھ اچھا ہوتا ہوا نظر آ رہا تھا۔ میری شادی کو 4 سال ہو چکے تھے۔ میری زندگی بھی بڑے اچھے طریقے سے معمول کے مطابق چل رہی تھی۔ اسی دوران اللہ نے مجھے 2 بیٹے دیے۔ ایک دن میری امی نے مجھے بتایا کہ ابو ناروے کی جیل سے آزاد ہو کر پاکستان آ رہے ہیں۔ یہ خبر سن کے ہمارے پورے خاندان میں خوشی کی لہر دوڑ گئی تھی۔ ان کی بقیہ سزا ناروے حکومت نے معاف کر دی تھی۔ ان کے آنے کی خوشی میں والدہ نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہم اپنے گھر میں ایک عالی شان جشن کریں گے اور اس میں پورے خاندان کو جمع کر کے دعوت طعام کی جائے گی۔ انہوں نے ہم دونوں بہنوں کو اس خوشی کے موقع پر گھر آنے کی دعوت دی تھی۔ میں اپنے ابو کا سامنا کرنے سے ڈر رہی تھی۔ میں نے ان کی مرضی کے خلاف نعمان سے شادی کی تھی۔ امی نے مجھ سے کہا کہ میں ان سے کہوں گی کہ میں نے نعمان سے زویا کی شادی کا فیصلہ اپنے گھر کی معاشی بدحالی کی وجہ سے کیا تھا۔ انہوں نے مجھے یہ بھی تسلی دی کہ وہ جب تجھے نعمان کے ساتھ خوش دیکھیں گے تو تمہاری طرف سے ان کا دل صاف ہو جائے گا۔ امی نے مجھے کہا تھا کہ بیٹی جب تمہارے ابو تمہارے سامنے آئیں تو تم ان کے پیر پکڑ کر ان سے ان کی مرضی کے خلاف نعمان سے شادی کرنے پہ معافی مانگنا اور بعد میں اپنے بیٹے کو بھی ان کے قدموں میں ڈال دینا۔ میرے دونوں بچے ماشاءاللہ انتہائی حسین تھے۔ انہیں ویسے بھی گول مٹول بچوں سے محبت تھی۔ ابو کو ایئرپورٹ لینے ہم سب گھر والے گئے تھے۔ ابو اپنی عمر سے بہت زیادہ بوڑھے اور لاغر لگ رہے تھے۔ انہوں نے حوریہ اور اس کے شوہر کے سر پر ہاتھ پھیرا
اور انہوں نے میری جانب سے کیے گئے سلام کا کوئی جواب نہ دیا اور منہ پھیر لیا۔ انہوں نے ایئرپورٹ پر ہی مجھے کہہ دیا تھا کہ تو میری زندگی میں مجھے کبھی اپنی شکل نہ دکھانا۔ گھر آ کر بھی وہ مجھ سے ناراض ہی رہے۔ میں ان کے قدموں میں بیٹھ گئی۔ میں نے ان سے پہلے نعمان سے شادی کرنے کے بارے میں معافی مانگی اور انہیں وہ حالات بتائے جن کی بنا پر امی نے مجھے نعمان سے شادی کی اجازت دی تھی۔ انہوں نے میری ایک نہ سنی، بلکہ انہوں نے نہ صرف میری بلکہ امی کی بھی بڑی بے عزتی کی۔ نعمان نے ابو کا غصیلا موڈ دیکھا تو انہوں نے کہا، زویا تم گھر چلو، تمہارے ابو بڑے عرصے بعد پاکستان آئے ہیں اور تمہاری شادی کے غم سے سلگ رہے ہیں۔ اس موقع وقت کی مصلحت ہی یہی تھی کہ میں نے مناسب سمجھا کہ اس وقت مجھے اپنے سسرال چلے جانا چاہیے۔ ابو کو پاکستان ہوئے تقریباً 3 ماہ کا عرصہ ہو گیا تھا۔ میرا دل امی اور ابو سے ملنے کو بے حد بے چین تھا۔ حوریہ سے میرا رابطہ رہتا تھا۔ اس نے مجھے بتایا کہ پریشانیوں کی وجہ سے ابو کو شوگر ہو گئی ہے اور ان کی صحت بھی بہت گر گئی ہے۔ میں نے حوریہ کی زبانیں جب والد کی یہ حالت سنی تو مجھ سے رہا نہ گیا۔ میں نے نعمان سے کہا کہ میں ہر صورت میں ابو کو دیکھنے کے لیے لاہور جاؤں گی۔ انہوں نے مجھے اور بچوں کو جہاز کے ذریعے لاہور بھیج دیا۔ میں جب اپنے میکے پہنچی تو امی نے مجھے فوری طور پر اپنے سینے سے لگا لیا۔ ابو چارپائی پر لیٹے ہوئے تھے۔ انہوں نے اپنا منہ دیوار کی جانب کر لیا۔ انہیں میری آمد کا احساس ہو چکا تھا۔ میں نے ان کے پاؤں پکڑ کر ان کی خواہش کے مطابق علی سے شادی نہ کرنے اور نعمان کو اپنا شوہر بنانے کی گستاخی کی معافی مانگی۔ اتنے میں امی بھی ان کے پاس آئیں۔ انہوں نے بھی ابو سے کہا کہ اب جو ہو گیا سو ہو گیا، اسے قسمت کا لکھا یا ہماری مجبوری ہی سمجھو اور زویا کو اب معاف کر دو۔ میں نے امی کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا، مجھے نعمان اور اس کی ماں نے بالکل شہزادیوں کی طرح رکھا ہوا ہے۔ مجھے وہاں کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں ہے۔ دوسری جانب امی نے انہیں روتے ہوئے بتایا کہ جب آپ ناروے کی جیل میں بند تھے تو اس وقت نعمان ہی نے زویا کو اپنی دلہن بنایا تھا۔ اگر یہ اس وقت اس سے شادی نہ کرتا تو یقیناً آج بھی زویا اور حوریہ ہماری چوکھٹ پر ہوتی۔ آپ جب ناروے کی جیل میں تھے تو نعمان نے ہی اپنی کوششوں سے آپ کا وہاں کیس لڑ کے سزا کم کروائی تھی، اور یہی نہیں، اس نے اس وقت ہماری مالی معاونت بھی کی تھی۔ ابو اپنے بستر سے اٹھے۔ انہوں نے مجھے اپنے سینے سے لگا کر کہا، بیٹی تم نے میرے بچپن کے دوست راشد کے بیٹے سے شادی نہ کر کے میرا دل دکھایا تھا۔ اب میں اسے منہ دکھانے کے قابل نہ رہا، بلکہ میں اس سے اپنی دوستی سے بھی محروم ہو چکا ہوں، لیکن میں تجھے معاف کرتا ہوں۔ انہوں نے میرے سر پر دست شفقت پھیرتے ہوئے مجھے معاف کر دیا۔ انہوں نے میرے بچوں کو بھی اپنے گلے سے لگا لیا۔ تھوڑی دیر بعد حوریہ بھی اپنے خاوند اور بچوں کے ساتھ آ گئی۔ اس وقت ایسا لگ رہا تھا جیسے ہمارے گھر میں طویل خزاں کے بعد بہار کا موسم آ گیا ہو۔ حوریہ نے ابو کو مشورہ دیا کہ ہمیں اپنے میکے میں میرے اور زویا کے تمام سسرالیوں کی دعوت کرنی چاہیے۔ اس سے یہ ہوگا کہ ہم دونوں کے سسرال والے نہ صرف خوش ہوں گے بلکہ نعمان کا موڈ بھی اچھا ہو جائے گا۔ ابو آپ نے اپنی آمد کے موقع پر نعمان کی بہت تذلیل کی تھی۔ حوریہ نے کہا، مجھے یقین ہے ابو، آپ نعمان کو دیکھیں گے تو یقیناً آپ اسے پسند کریں گے۔ اچھا انسان ہے، بڑا فراخ دل ہے۔ میں نے حوریہ کی بات کاٹتے ہوئے کہا تھا، ہم نے میکے میں یہ باہمی فیصلہ کیا ہے کہ ابو مجھے بذات خود میرے سسرال ملتان چھوڑنے جائیں گے اور وہاں جا کر مجھ سے پہلے نعمان اور اس کی فیملی سے اپنے رویے کی معافی مانگیں اور پھر وہ انہیں باقاعدہ اپنے گھر آنے کی دعوت دیں۔ ابو نے نعمان اور ان کی ماں اور میرے چھوٹے دیور کے لیے خصوصی تحفے اور مٹھائی لی۔ میں جب ابو کو لے کر اپنے سسرال پہنچی تو وہاں نعمان اور ان کا بھائی انہیں دیکھ کر بہت حیران ہوئے۔ میری ساس اس وقت گھر میں موجود نہ تھی، محلے میں کسی کا انتقال ہو گیا تھا، وہاں گئی ہوئی تھی۔ ابو نے نعمان کے شانے پر ہاتھ رکھ کر اس سے اپنے گزشتہ رویے کی معافی مانگنے کے لیے پہلا لفظ ہی نکالا تھا کہ نعمان نے ابو سے کہا، میں آپ کے بیٹے کی طرح ہوں، آپ مجھ سے معافی مانگ کر مجھے شرمندہ نہ کریں، میرے دل میں ایسی کوئی بات نہیں۔ تھوڑی دیر بعد جب ماحول نے خوشگواری اختیار کی اور دنیا داری کی باتیں شروع ہوئیں تو نعمان نے مجھ سے کہا، میں ابو کے لیے ذرا بازار سے کھانے پینے کی اشیاء لے آؤں۔ ابو نے انہیں بتایا کہ بیٹا،
मैं सुबह ही वापस लाहौर चला जाऊंगा और मैं सादा खाना खाता हूँ, जो घर में मौजूद है वही खाऊंगा। तुम बाजार जाकर तकल्लुफ़ में ना पड़ो। नोमान न माने, वो खुशी खुशी बाजार चले गए। अबू मेरे घर की आराइश को आंखें फाड़ फाड़ कर देखने लगे। वो बहुत खुश नज़र आ रहे थे। थोड़ी देर बाद मेरी सास मोहल्ले से आ गई। मेरी सास जब मेरे कमरे में आईं और इन्होंने मेरे अब्बू को देखा तो वो फ़ौरन चौंक कर रह गई। दूसरी जानिब मेरे अब्बू भी इन्हें चौंक कर देखने लगे। रज़िया तुम? अब्बू के मुंह से ये जुमला निकला था। शहरयार असद तुम? दूसरी जानिब से सास के मुंह से ये जुमला निकला। क्या आप एक दूसरे को जानते हैं? मैंने अब्बू से पूछा। अब्बू अपना सर पकड़कर सोफे पर बैठ गए। बेटी ज़ोया, तुम एक लम्हे के लिए बाहर जाओ, अब्बू ने झंझलाए हुए अंदाज में कहा। इसके बाद मेरी सास ने भी बड़े अफसरदा लहजे में मुझसे कहा, बेटी ज़ोया, तुम ज़रा किचन में जाकर मेरे लिए अच्छी सी चाय बना कर लाओ। मैं अचानक बदलती सूरत हाल के पेश नज़र बड़ी परेशानी में किचन में पहुंचकर बेदिली से अपनी सास के लिए चाय बनाने लगी। यह अब्बू और मेरी सास के दरमियान बिलाखिर कौन सा रिश्ता है जिसकी बिना पर इन्होंने एक दूसरे को बहुत चौंक कर देखा था और उन्होंने मुझे खुसूसी तौर पर अपने कमरे से भी निकाल दिया है। इस किस्म के लातादाद सवालात मेरे जहन में हथौड़े बनकर बरसने लगे। मैंने फटाफट चाय बनाई और मैं जब कमरे में दाखिल हुई तो मेरे अब्बू इंतहाई अफसोस के आलम में अपना दिल पकड़े हुए बैठे हुए थे। मैंने घबरा कर उनसे पूछा, क्या बात है अब्बू, आप इस तरह क्यों बैठे हैं? इन्होंने पुरतासुफ लहजे में कहा, बेटी, काश मैं तुमसे हमेशा नाराज़ रहता और तुम्हारे ससुराल ना आता। क्यों अब्बू, आखिर आप मुझे बताते क्यों नहीं कि क्या बात है? वो शदीद सदमे की हालत में बोले, बेटी ज़ोया, लगता है आज मेरी ज़रा सी भूल और जवानी के चंद लम्हात जज्बाती नशे ने मेरी बकिया ज़िंदगी के लिए तुम्हारी नुमान से शादी की शक्ल में सजा दी है। क्या मतलब? मैंने चिल्लाते हुए बड़े तजस्सुस के साथ पूछा। बेटी, बस ये समझ लो कि नुमान तुम्हारा भाई है। नहीं नहीं, आप क्या कह रहे हैं? ये सच है बेटी। अब्बू के मुंह से ये दिल खराश जुमला सुनकर मुझे यूं लग रहा था जैसे मेरा दिल फट रहा हो। चंद लम्हों बाद मेरी सास भी बड़ी परेशानी में कमरे में दाखिल हुई। इन्होंने मेरे अब्बू से कहा, शहरयार असद, तुम ज़ोया से कहो कि वो नुमान से तलाक ले ले। तो तुम क्या एक बदकार ज़ानी औरत थी? मैंने रोते हुए अपनी सास से कहा। इसी दौरान मेरे अब्बू ने मेरे गालों पर तड़ाक से एक थप्पड़ मारा और कहा कि ये रज़िया एक मासूम बेसमझ लड़की थी, मैं ही बदकार था। ये मेरी हवस का निशाना बनी है, लेकिन मुझे ना मालूम था कि मेरी एक लम्हे की तस्कीन मुझे ज़िंदगी के इस भयानक दोराहे पर खड़ा कर देगी। तुम मेरी ज़िंदगी की खुशियों के कातिल और मेरी इज्जत के लुटेरे हो। नुमान की माँ ने चिल्ला चिल्ला कर जुनूनी अंदाज में वावेला शुरू कर दिया। मैं अब चुप नहीं रह सकती। तुम क्या समझते हो? एक गुनाह जो मेरी बेअक्ली की वजह से मुझसे सरजद हुआ, दूसरा एक और नए गुनाह की जंजीर की कड़ी इससे जोड़ दी जाए। नुमान तुम्हारा लहू है और ज़ोया भी तुम्हारी बेटी है और रिश्ते के लिहाज से नुमान इसका भाई है। बताओ ज़ोया, किस शरीयत के तहत अपना इज़्दिवाजी रिश्ता कायम रख सकती हो? मेरा तो दिल करता है शहरयार तुम्हारे चेहरे पर थूक दूं और नुमान से धक्के दिलवा कर बाहर निकलवा दूं। तुम खुदा के वास्ते यहाँ से फौरी तौर पर दफ़ा हो जाओ शहरयार। तुमने आज बरसों बाद मेरे सामने आकर, वो भी ज़ोया के बाप के रूप में, मेरे सीने पर छुरी मारती है। इतने में नुमान भी वहाँ आ गया। इसे देखकर मेरी सास रोते हुए दूसरे कमरे में चली गई थी। नुमान ने ना समझने वाली हालत में मेरी तरफ देखा और कहा, ये अम्मी क्यों चिल्ला रही थी और वो क्यों रोते हुए अपने कमरे में चली गई हैं? मेरे भी आसाब काबू में ना थे। मैं इन्हें क्या जवाब देती? अब्बू इंतहाई थके परेशान कुन चाल चलते हुए कमरे से उठकर घर से बाहर निकल गए। मैंने और नुमान ने इनसे पूछा कि आप कहाँ और क्यों जा रहे हैं? हम दोनों ने इन्हें रोकने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो न रुके। क्या हुआ? नुमान ने शदीद घबराहट के आलम में मुझसे पूछा। मैं सख्ते के आलम में बुत बनी हुई थी। मैं इनके किसी सवाल का जवाब न दे सकती थी। इसने मुझे बुरी तरह झंझोड़ दिया। मैंने क्या बताती, सिर्फ इतना कहा, जाओ अपनी माँ से पूछो। मैंने ये जुमला बड़े अफसरदा लहजे में कहा था। नुमान अपनी माँ के कमरे में गए तो वो मुझे भी मेरे बाजों से घसीट कर वहाँ ले गए। ऐसा क्या हुआ? ये आप लोगों को चंद लम्हों में क्या हो गया है? नुमान की माँ बिल्कुल खामोशी से इसे घूरने लगी थी।
ماں، بالآخر مجھے بتاؤ کہ تمہارا زویا کے ابو کے ساتھ کیا رشتہ ناتا تھا جس کی بنا پر ہمارا گھر لمحوں میں ماتم کدہ بن گیا۔ میری ساس نے جھجکتے روتے ہوئے نعمان کو تمام تفصیل سے آگاہ کیا۔ نعمان سکتے کے عالم میں بیٹھے رہ گئے، پھر کچھ کہے بغیر اٹھ کر باہر چلے گئے۔ دوسرے دن مجھے اطلاع ملی کہ ابو نے چھت سے کود کر خودکشی کر لی۔ ان کی موت پر نہ میں گئی نہ ہی نعمان گیا۔ نعمان تو نہ جانے کہاں گلیوں میں گھومتا پھرتا تھا۔ نعمان نے اس کے بعد مختلف مفتیوں اور مولویوں سے فتویٰ لیا۔ اس نے مجھ سے کہا، زویا، اب تم میرے نکاح میں نہیں رہیں۔ میں نے مسجدوں کے مولویوں، ماہرین اسلامی فقہ، قانونی فتووں کے نہ جانے کہاں کہاں نہیں دھکے کھائے، لیکن سچی بات یہ ہے زیادہ تر نے مجھے یہی فتویٰ دیا ہے کہ اب تم اپنی بیوی سے فوری طور پر اپنا نکاح ساقط کر کے اس سے جدا ہو جاؤ۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ تم دونوں کا باپ ایک ہی ہے۔ میرے جسم سے جان نکل رہی تھی۔ میں نے روتے ہوئے کہا، میں یہاں سے کہیں نہیں جاؤں گی۔ اتنے میں میری ساس بھی وہاں آ گئی۔ انہوں نے مجھ سے کہا، بیٹی، تم اب اس حقیقت کو تسلیم کیوں نہیں کر لیتی کہ تمہاری حیثیت ایک طرح سے نعمان کی بہن جیسی ہے؟ تمہیں یہاں سے جانا ہوگا۔ میں اپنی ساس اور نعمان کے قدموں میں بیٹھ گئی اور ان سے میں نے رو رو کر التجائیں کی، خدا کے واسطے مجھے میرے باپ کی گناہ کی سزا مت دو۔ نعمان نے کہا، زویا، مجھے غلط نہ سمجھنا۔ جس طرح تم نے مجھ سے جنون کی حد تک محبت کی تو اسی طرح مجھے بھی باخدا تم سے اس وقت تک جنون کی حد تک محبت ہے جب تک تم میری بیوی تھی، لیکن اب میں مفتیان اسلام کے دیے گئے فتووں کے آگے مجبور ہوں، اور دوسرا، میرا اب ضمیر بھی نہیں مانتا کہ میں تمہیں اپنی بیوی کہوں، لہٰذا اب میں تمہیں طلاق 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 دیتا ہوں۔ میرا سر بری طرح چکرایا اور میں دھم سے فرش پر گر گئی۔ میرے باپ کی گناہ کی سزا مجھے ملی تھی، میں جیتے جی مر گئی تھی۔ ویورز، مجھے امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ ہمارا ایسی کہانیاں پیش کرنے کا مقصد معاشرے کی ان برائیوں کو سامنے لانا ہے جو آپ کی آنکھوں سے اوجھل ہیں۔ ہماری کہانیوں کا قطعی یہ مقصد نہیں کہ کسی کی دل آزاری ہو۔ اگر آپ کو کہانی پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجئے گا۔ اگلی کہانی تک اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔